15 और 16 अक्टूबर को इस्लामाबाद में शंघाई ताउन तंजीम का इजलास हो रहा है। इसी पर बात करेंगे। आप शंघाई ताउन तंजीम से कितनी उम्मीद रखें जो समिट पाकिस्तान में हो रही है? देखिए, पहले तो मैं ये कहूँगी कि इस समिट का यहाँ पर होना पाकिस्तान की बारी थी, इसलिए कि ये बाय रोटेशन होता है कि किस मुल्क की बारी आती है। तो इस दफ़ा पाकिस्तान की बारी है। इससे मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान को एक सफारती मौका मिला है कि वो कम अज़ कम 9 मुल्कों के अपने बाहमी ताल्लुकात को भी फ़रोग़ दें। ज़ाहिर है भारत के साथ मुश्किल है, वो एक अलग किस्सा है, लेकिन जो बाकी ममालिक हैं, ऑलरेडी आपने देखा है कि चीन के जो वज़ीर आज़म आए हैं उनके साथ जो उनका बाहमी विजिट भी है और मल्टीलैटरल भी है, तो उनके साथ बहुत सारे मुआहदे कल हो चुके हैं और ग्वादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की इनॉग्रेशन भी हुई है। तो मैं समझती हूँ कि ये एक सिग्निफिकेंट डिप्लोमेटिक इवेंट है। शहीद साहब, मैं आपसे जानना चाहती हूँ इस कॉन्फ्रेंस के हवाले से वस्ती एशियाई ममालिक के लिए ये कितना बड़ा और अहम प्लेटफॉर्म है? मेरा ख्याल ये है कि उन मसाइल के तनाजुर में जो हमें दरपेश हैं उनको देखें कि दहशत गर्दी है और हमारे यहाँ दहशत गर्दी की फ़ज़ा को कुछ हमसाया ममालिक ने हवा दी हुई है, असला फराहम करते हैं, पनाह देते हैं और उनकी ट्रेनिंग भी करते हैं। तो ये जो इसकी जो रूह है इस तंजीम की, उसके वो ख़िलाफ़ है कि ये बुनियादी तौर पर यह तंजीम बनाई इसलिए गई थी कि मरकज़ी एशिया के ममालिक रूस और चीन, जो शुरू में 5 थे, फिर उज़्बेकिस्तान भी मिल गए और 6 हो गए और फिर इसका नाम भी तब्दील हो गया, तो सब में एक इंतहा पसंदी की लहर थी और अलहदगी पसंदी की तारीखें थीं। तो एक दूसरे के साथ ताउन के लिए ये तंजीम बनाई गई थी कि सलामती होगी तो इस्तेहकाम होगा, सलामती और इस्तेहकाम के साथ आपकी मुआशी तरक्की हो सकती है। अगर मुआशी तरक्की नहीं होगी तो मुआशी ताउन किस बात का होगा? तो ताउन, मुआशी ताउन और ये तमाम चीज़ें आपस में मरबूत हैं। तो हमारे लिए इंतहाई अहम ये फोरम है कि हम अलहदगी पसंदों को, लिसानियत पसंदी और दहशत गर्दों को हम एक इस इलाकाई ममालिक के ताउन और अपनी सलाहियत से उनको हम ख़त्म कर सकें। और इसके लिए जो सिर्फ एक मुल्क का मसला नहीं है, ये तमाम मसाइल ये सारे ममालिक उधर पेश है। तो उसके डॉक्टर साहब, जब इलाकाई ताउन की बात करते हैं तो इस खित्ते के जो 2 अहम मुल्क हैं, भारत और पाकिस्तान, उनके ताल्लुकात के हवाले से बात ज़रूर की जाती है। और आपको लगता है कि जब एक टेबल पर दीगर ममालिक के साथ इंडिया और पाकिस्तान बैठे होंगे तो माहौल में हल्का सा तनाव नहीं आएगा? क्योंकि जब दहशत गर्दी की बात होगी तो इंडिया हमेशा की तरह ब्लेम गेम करता है। अभी रिसेंटली अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में जिस तरह से रिएक्ट किया इंडिया ने हमारे वज़ीर आज़म की तकरीर पर, उसके बाद आज की कॉन्फ्रेंस और यहाँ जयशंकर साहब का आना किस तरह से देख रहे हैं आप? देखिए, बहुत अच्छी बात है कि उन्होंने बैकआउट नहीं किया माजी की तरह। कम अज़ कम वज़ीर ख़ारजा तो उनके आए हैं। ख्वाहिश तो हमारी यही थी कि मोदी साहब तशरीफ़ लाते और उससे हालात ज़रा बेहतर करने में भी मदद मिलती। तो ये एक शुरुआत है, अच्छी एक इब्तदा है, लेकिन अब देखते हैं कि वो किस किस्म की शंकर साहब एक ब्रीफ अपने साथ लेके आए हैं और किस किस्म का रवैया वो अख्तियार करते हैं कॉन्फ्रेंस में। एक तो उनके रवैये से, उनकी तकरीर से पता चल जाएगा। 2015 में सुषमा स्वराज आई थी, उसके बाद कोई भी भारतीय वज़ीर ख़ारजा अब पाकिस्तान आ रहे हैं, यानी 9 सालों के बाद। तो ये अच्छी डेवलपमेंट है, शुरुआत है, हो सकती है, इलामती तौर पर है। अच्छा। और मैं इनको जयशंकर साहब को भी जानता हूँ, जब मैं सफ़ीर था तो ये भी वहाँ चीन में भारत के सफ़ीर थे। अच्छा। तो इसलिए मैं इनको, वैसे ये खुद भी 3 मार्च 2015 को बतौर सेक्रेटरी खारजा यहाँ आए थे पाकिस्तान में सार्क ममालिक के दौरे के सिलसिले। ये है कि हिंदुस्तान की अगर मुस्बत सोच है, वो पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात बढ़ाना चाहता है, जो इख्तलाफी मामलात हैं उनका कोई हल चाहता है, तो ये सुनहरी मौका है, इससे गुफ्तगू की इब्तदा हो सकती है। और लेकिन इसमें यह है कि अगर भारत बिल्कुल नहीं चाहता तो हमें जो है इसरार नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये 2 सॉवरन रियासतों के दरमियान मामला है
تو اس میں اپنی ریاست کی ڈگنیٹی برقرار رکھنی چاہیے. پوٹینشیل سے تو کوئی انکار ہی نہیں ہے، لیکن اس وقت جو پاکستان کی صورتحال ہے جس میں اقتصادی اور سیاسی طور پہ ہم بہت کمزور ہیں، یہ بڑا اہم سنگ میل ہے جس طرح SCO میٹنگ کو پاکستان کنڈکٹ کر پا رہا ہے. کمنگ بیک ٹو دا ڈیلیگیشنز اینڈ خاص طور پہ اگر انڈین منسٹرز کی بات کی جائے، ایکسٹرنل افیئرس کے منسٹر یہاں پہ موجود ہیں، کیا آپ کو لگتا ہے کہ ان کے یعنی پاکستان اور بھارت کے روابط میں کچھ بہتری ہوگی؟ عام طور پہ سمجھا یہ جاتا ہے کہ جب PMLN کی حکومت ہوتی ہے تو دونوں ممالک کے حالات اور آپسی روابط قطرے بہتر ہو جاتے ہیں. اس وقت ہم کس نہج پر ہیں؟ دیکھیں اس وقت تو بڑے ڈیفیکلٹ ہے سچویشن ہے، خاص طور پہ آپ کے سامنے یہ جو انڈین فورن منسٹر آ رہے ہیں جے شنکر، یہ پاکستان میں ہائی کمشنر بھی رہے ہیں اسلام آباد میں انڈین ایمبیسی میں، اور ان کا بڑا سخت سٹانس ہے اگینسٹ پاکستان. آپ کو یاد ہو بلاول بھٹو گئے تھے انڈیا جی SCO میں، تو اس وقت انہوں نے کس طریقے سے پریس کانفرنس کی تھی. اس کے بعد ابھی بھی انہوں نے کہا کہ آئی ایم گوئنگ اونلی ایز پارٹ آف SCO، آئی گاٹ نتھنگ ٹو ڈو ود بائلیٹرل ریلیشن شپ. اس سے اندازہ لگے انسٹیٹ کہ پاکستان ان سے ناراض ہو، پاکستان کنڈیشن لگائے. ابھی بھی کنڈیشن لگاتے ہیں کہ پاکستان ٹیررزم ختم کرے. آئی مین وی آر اے وکٹم آف ٹیررزم فار گاڈ سیک. اور پاکستان کو بائلیٹرل ٹاک پہ بالکل سائڈ پہ یہ چاہتے تو ہو سکتی بات، ہو بھی سکتی، ہونی بھی چاہیے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، وین ایور وی ٹاک، اگر ہم صرف ٹریڈ پہ بات کرتے ہیں، بارڈر سیکورٹی پہ بات کرتے ہیں اور اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، اٹ ول ناٹ سرو دا پرپز. SCO کے ہیڈز آف گورنمنٹ سمٹ میں، تو اس میں الحمدللہ پاکستان کے لیے میں سمجھتا ہوں بہت اچھی، ہمیں اس کے اوپر بلڈ کرنا چاہیے. وی شوڈ کنسالیڈیٹ ہمارے جو اب تک ڈپلومیٹک گینز ہیں اس کے اوپر ہمیں بلڈ کرنا چاہیے. ہمیں اپنے آپ کو انگیج رکھنا چاہیے، اب ری ایکٹیویٹ کرنا چاہیے. تو یہ پازیٹیو چیز ہے، اچھی خبر ہے پاکستان کے حوالے سے. ڈاکٹر صاحب عام طور پر چین تو ہمارا ایک وہ ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ ہے، وہ چائنیز پرائم منسٹر آئیں گے تو ہمیں بہت اچھا لگے گا، لیکن روس کے ساتھ کیا کوئی گرم جوشی موجود ہے؟ تعلقات میں بہتری، ٹریڈ ہے، بائیلیٹرل اکنامک ریلیشنز ہے، اس میں گنجائش ہے؟ دیکھیں ایک تو چائنا کے بھی وزیر اعظم 11 سال کے بعد آ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، 2013 میں آئے تھے، 11 سال کے بعد آئے. رشیا میں جیسے میں نے عرض کیا کہ میری انویٹیشن پہ ڈپٹی پرائم منسٹر جو میرے کاؤنٹر پارٹ ہیں وہ پاکستان چکر لگا چکے ہیں، اور وہ اسی وقت انہوں نے انڈیکیٹ کیا تھا کہ ہم آپ کی دعوت کو قبول کریں گے. اور کل وہ اپنے صدر کے ساتھ آئے ہوئے تھے اشکاباد میں اس ایونٹ کو اٹینڈ کرنے کے لیے جو انٹرنیشنل فورم انہوں نے کیا. تو رشیا کا انگیجمنٹ جو ہے وہ بھی میرے نزدیک بڑا پازیٹیو ہے کہ ہم جو کہتے ہیں کہ ہماری اوپن اور نیوٹرل فارن پالیسی ہے. ایک طرف آپ چائنا کے صدر کے ساتھ اور اس ملک کے ساتھ آپ کے تعلقات ہیں، رشیا کے ساتھ ہے، ہم اسی طرح US اور ویسٹ UK ان ملکوں کے ساتھ بھی رکھنا چاہتے ہیں اپنے جو. نمسکار دوستوں، SCO کی میٹنگ جو کہ پاکستان میں ہونے جا رہی ہے، وہاں پہ بھارت کے فورن منسٹر جے شنکر صاحب پہنچ چکے ہیں. 15 اور 16 اکتوبر 2 دن کے لیے SCO کی میٹنگ رکھی گئی ہے جس میں کافی دیش شامل ہے. 2 دن کی اس میٹنگ سے پاکستانی امید لگائے بیٹھے ہیں کہ پاکستان کی حالت سے کچھ صحیح ہوگی اور بھارت کے ساتھ اس کا رشتہ بھی تھوڑا اچھا ہوگا. آپ کو پتہ ہے دوستو، جے شنکر صاحب نے پہلے ہی بول دیا کہ دوپکشیہ وارتا کوئی نہیں ہوگی، صرف میں میٹنگ کے لیے آ رہا ہوں. دوستوں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ باکس میں ضرور دیں. ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک شیئر کرنا نہ بھولیں، اور چینل پہ نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں. دھنیہ واد. جے ہند، جے بھارت.